Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. I hope you all are fine and staying safe and happy. I am your history teacher, Miss Farheen, and I welcome you all to your history class. My dear students, as you know that we are on unit number 2 and the name of our unit is Reform Movements in India. So, जो भी political leaders यहाँ मौजूद थे जैसे कि सर सैयद अहमद खान, उन्होंने कौन कौन से reforms यहाँ introduce करवाए इस chapter में हमने वो discuss करना है. So, quickly pause the video and open your history books. I hope everybody has opened the history 8 books. So my dear students, आज का knowledge जो under discussion है ये knowledge 2.1 है, in which you will be able to describe the challenges faced by the Muslims after the decline of Mughals. So Muslims after the decline of the Mughal Empire. So my dear students, जैसा कि आप जानते हैं कि बड़े कदीम अरसे तक, बड़े लंबे अरसे तक जो मुगल्स हैं और दूसरे दिल्ली सल्तनत थी उससे पहले, इन्होंने काफ़ी अरसे तक सब कॉन्टिनेंट पे हुकूमत की, जिसकी वजह से मुस्लिम्स ने एक बड़ा, आप कह सकते हैं कि एक बड़ा जो है पीक टाइम जो है वो अपना देखा है. पॉलिटिकली भी आप कह सकते हैं, ट्रेड वाइज भी कह सकते हैं, इकोनॉमिक वाइज भी मुस्लिम्स जो है वो बहुत स्टेबल थे. लेकिन जब मुगल्स का डिक्लाइन हुआ और उसके बाद आप देख सकते हैं कि बहुत से छोटे छोटे हिस्सों में सब कॉन्टिनेंट बट गया था. कोई एक पावर नहीं थी जो यहाँ पर डिसाइडिंग आप कह सकते हैं कि ये रूलर हो. सिख्स भी थे, जट थे, मराठास थे, और इसके अलावा एक और इमर्जिंग पावर थी जो कि यहाँ नजर आई, विच वर द ब्रिटिशर्स. क्योंकि कॉलोनियलिज्म का आगाज हुआ, बाकायदा आगाज इसका थोड़ा सा देर से हुआ, लेकिन बड़े अरसे तक ट्रेड की आड़ में इन्होंने यहाँ रूल किया और फिर बाकायदा तौर पे एज जो है इन्होंने अपनी गवर्नमेंट जो है यहाँ पर इनिशिएट की और इसको अपनी कॉलोनी डिक्लेयर कर दिया सब कॉन्टिनेंट को. सो माय डियर स्टूडेंट्स, इस मौके पर क्या क्या प्रॉब्लम्स थी जिनका मुसलमानों को खास तौर पे, ना सिर्फ यहाँ पे जो लोकल लोग थे उनको इसका सामना करना पड़ा, बट स्पेसिफिकली किस तरीके से मुसलमानों को मार्जिनलाइज किया गया, हम वो डिस्कस करेंगे. तो सबसे पहले हम देख सकते हैं कि पॉलिटिकली फ्रेगमेंट हो गया था सब कॉन्टिनेंट. सो यहाँ पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी देखी गई क्योंकि मुगल्स का तो है वो डिक्लाइन हो गया था. अब जितने भी प्रोमिनेंट मुसलमान थे जो कि बड़ी बड़ी पोस्ट के ऊपर थे, उन तमाम को जो है वो हटा दिया गया, और इसके साथ ही इमर्ज हुई बहुत सी रीजनल पावर्स जिसमें मराठा, सिख्स और ब्रिटिशर्स भी आ सकते हैं. ब्रिटिशर्स weren't the रीजनल, लेकिन स्टिल ये भी एक इमर्जिंग पावर थी इन द सब कॉन्टिनेंट. और इसके बाद बहुत से कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं उनका आगाज हो गया, और इसमें मुसलमान जो है वो बहुत ही ज़्यादा जो है उनको तकलीफ का शिकार जो है वो हो गए, क्योंकि बहुत अरसे तक हुकूमत करने के बाद मुसलमानों को जब बिल्कुल जो है उनसे पावर ले ली गई तो उनको बहुत सी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा. उनमें से लॉस ऑफ पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस भी है. सो मुस्लिम्स को बहुत सी जो अच्छी अच्छी पोजीशंस और अथॉरिटी थी उनसे महरूम होना पड़ा, और जो पावर्स थी जैसे कि रीजनल पावर्स थी, मराठा, सिख्स वगैरह, उन्होंने मुसलमानों को टोटली जो है वो एक कोने में कर दिया, और ब्रिटिशर्स ने खास तौर पे जो है इनको जो है मार्जिनलाइज किया, इनके हकूक को, इनको कोई हकूक नहीं दिए, और मुस्लिम्स को पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन जो है उससे भी महरूम रखा गया. और फिर आ जाती हैं इकोनॉमिक हार्डशिप्स. सो एक बात तो क्लियर है कि अगर आप पॉलिटिकली डिप्राइव्ड हैं तो ऑब्वियसली आपको इकोनॉमिक डिप्राइवेशन भी होगी. आपके अगर पॉलिटिकल कोई राइट्स नहीं है, सियासी कोई हकूक आपके पास नहीं है, तो किस तरीके से आप इकोनॉमिकली भी स्टेबल हो सकते हैं. तो मुसलमानों को इकोनॉमिक डिक्लाइन का भी सामना करना पड़ा. तो क्या क्या वो प्रॉब्लम्स थी, क्योंकि बहुत सी अनस्टेबिलिटी देखने को मिली सब कॉन्टिनेंट में, और बहुत सी लड़ाइयाँ, इन्वेजन्स और हैवी टैक्सेशन जो है ये लागू हुई यहाँ के लोकल लोगों पर, और मुसलमानों को भी इसका सामना करना पड़ा. एंड मुस्लिम फेस चैलेंजेस मेंटेनिंग देयर लाइवलीहुड्स एंड बिजनेसेस आल्सो. सो जो जिनके बिजनेस थे वो बिल्कुल तबाह हो गए. जो कोई नया बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहा है, कोई जॉब लेना चाह रहा है, उससे भी उसको टोटली महरूम कर दिया गया. जितनी भी अच्छी जॉब्स हैं वो किन को मिल जाती थी, वो या तो हिंदूज को मिल जाती थी, या फिर ब्रिटिशर्स जो है वो तमाम पावर जो है वो अपने ही इख्तियार में रखा करते थे. इसके अलावा ट्रेड रूट्स जो हैं वो भी डिस्टरप्ट हुए, जिसकी वजह से अगर कोई ताजर है तो उसका काम भी बिल्कुल जो है वो खत्म हो गया. फर्दर सोशल किस तरीके से डिस्ट्रप्शन हुई. सो सोशल टेंशंस एंड कम्युनल वायलेंस इंक्रीज्ड. अब कम्युनल वायलेंस क्या होता है, सबसे पहले तो ये समझने वाली बात है. कम्युनल वायलेंस कहते हैं कि एक रीजन में, एक छोटे से जमीन के टुकड़े के ऊपर जितने भी मुख्तलिफ कल्चर्स और जितने भी मुख्तलिफ रिलीजन्स जो है जब वो इकट्ठे रह रहे होते हैं, तो यहाँ कम्युनल वायलेंस किस तरह देखना पड़ा कि आपस में झगड़ा करना शुरू कर दिया, क्योंकि एवरीबडी वॉज फेसिंग द सेम काइंड ऑफ सिचुएशन. क्योंकि ब्रिटिशर्स जो हैं दे वर द इमर्जिंग पावर्स नाउ, तो उन्होंने ज्यादा पावर अपने हाथ
ہاتھ میں رکھی اور لوگوں کو مارجنلائز کیا جتنا وہ کر سکتے تھے, اور اس میں مسلمانوں نے سب سے زیادہ سفر کیا, اور آپس میں جو ریجنل لوگ ہیں ان کی آپس میں لڑائیاں ہونی شروع ہو گئیں. فردر Muslims were often vulnerable to discrimination. Muslims کو کافی زیادہ ڈسکریمنیٹ کیا گیا, and the social fabric of society was weakened. اور اس طریقے سے جو سوسائٹی ہے وہ ٹوٹلی جو ہے جب اس کے اندر پیس نہیں ہوگا تو وہ بالکل ہی ویک ہو جائے گی. Then comes education and cultural decline. Obviously جب political آپ کے پاس پاور نہیں ہے, جب آپ اکنامکلی ڈیپرائیو ہیں, آپ کے سوشل چیلنجز کا آپ کو سامنا ہے, تو اس کے بعد جو چیز آ جاتی ہے وہ ہے ایجوکیشن. تو ایجوکیشن کس طریقے سے فلرش کرے گی جب اتنا ان پیسفل ایٹماسفیئر دیکھنے کو ملے گا. سو اس میں کیا کیا گیا کہ اسٹیٹ نے جو ایجوکیشن ہے, لائبریریز ہے, اس کی طرف جو ہے فنڈز کو اور ان کو بالکل ریڈیوس کر دیا. اینڈ ایجوکیشن اینڈ کلچرل جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہ کافی جو ہے وہ سفر ہوئے, اور اس طریقے سے نالج جو ہے وہ کافی زیادہ ڈسرپٹ ہوا اور لوگوں تک بہت کم پہنچنا شروع ہوا, اور اس طریقے سے لوگ بڑے لمبے عرصے تک جو ہے وہ تعلیم سے, اچھی تعلیم سے محروم ہو گئے. پھر آ جاتی ہے ریلیجس انٹالرنس. سو رائز آف ریجنل پاور سم ٹائمز انکریز ریلیجس انٹالرنس. ظاہر ہے جب مراٹھاز جو ہیں, جب مغلس تھے یہاں پر, تو مسلمانوں نے اپنی پیک ٹائم دیکھا جس کے اندر انہوں نے بڑی جو ہے وہ لبرٹی جو ہے اس کو انجوائے کیا. لیکن ان کے ڈکلائن کے ساتھ ہی جب اور پاورز اور ریلیجنس جو ہے وہ پاور میں آئے, تو انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ کافی جو ہے ریلیجس انٹالرنس کی. جتنی بھی اچھی پوزیشنز ہوتی تھی ان کو فریلی اپنا ریلیجن پریکٹس کرنے کا جو ہے وہ موقع نہیں دیا جاتا تھا, اور اسی کی بنیاد پر, اور یہ بڑے لمبے عرصے تک یہ چیزیں ہوتی چلی گئیں, اور جب یہ حد سے بڑھ گئیں, حد سے تجاوز کر گئی تھیں, تبھی پاکستان کی ڈیمانڈ جو ہے وہ رکھی گئی تھی. تو بہت سے ریلیجس انٹالرنس کا لوگوں کو سامنا کرنا پڑا. مسلمز جو ہیں ان کے پروسیکیوشن اور ڈسکریمنیٹ کیا گیا بہت سے ایریاز میں, اور ریلیجس ہارمنی پروموٹڈ بائی دا مغلز واز ٹوٹلی ڈیٹیریٹڈ. سو آپ کو پتا ہے کہ ہم نے اکبر کے زمانے سے پڑھا کہ جب اس نے دین الہی انٹروڈیوس کروایا تھا تو وہ کیا سوچتا تھا, وہ کہتا تھا کہ تمام دین جو ہیں وہ ایک جیسے ہیں اور سب کو اپنا ریلیجن فریلی پریکٹس کرنا چاہیے, یہاں تک کہ اس نے مندروں کی تعمیر جو ہے وہ کروائی گئی, which was totally negated by most of the Sufis and scholars. لیکن ایک طریقے سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ریلیجس ہارمنی تھی مغل دور میں, وہ ٹوٹلی جو ہے وہ ختم ہو گئی, اور جو بھی پاور میں آ سکتا تھا اس نے اپنے ریلیجن کو زیادہ پروموٹ کیا. مسلمانوں کو ٹوٹلی مارجنلائز کیا گیا, ان کو ریلیجن فریلی پریکٹس کرنے کی بالکل آزادانہ طریقے سے جو ہے وہ اجازت نہیں تھی. اینڈ دین آئیڈینٹی کرائسس. آئیڈینٹی کرائسس کیا ہے کہ آپ کی جو شناخت ہے وہی ختم ہو جائے. آپ کس وجہ سے پہچانے جاتے ہیں, میں ایک مسلمان ہوں, میں ایک پاکستانی ہوں, یہ میری شناخت ہے. تو مسلمانوں کی شناخت جو ہے وہ بھی خطرے میں پڑ گئی تھی. So Muslims struggled with their identity after the fall of the Mughals, and diverse and hostile environment led to the sense of disconnection. Uncertainty about their place in the society grew. کہاں سوسائٹی میں ان کی کیا جگہ ہے, where do they stand, کیا مقام ہے ان کا, وہ مقام ان سے چھین لیا گیا, اور ایک طریقے سے ان کی جو آئیڈینٹی ہے, ان کی شناخت ہے, وہ اس طریقے سے خطرے میں پڑ گئی. سو اس طرح کے موقعوں پر جب ہم آگے چلیں گے تو اس کو کس طریقے سے اس کو میٹیگیٹ کیا گیا, یا اس کے لیے کیا کیا جو ہے وہ ریفارمز بنائے گئے, یا کس طریقے سے اسٹرگل کی گئی, یہ تمام چیزیں ہم اس چیپٹر میں فردر آگے چل کے ڈسکس کریں گے. ابھی ہم نے آج کے ایس ایل او کو کمپلیٹ کر لیا ہے, جہاں ہم نے یہ چیز ڈسکس کی ہے کہ کیا کیا پرابلمس تھیں جو مسلمانوں کو فیس کرنی پڑی آفٹر the decline of Mughal Empire. So my dear students, for practice you can download this worksheet from the description box below this video, or you can get it in print form by your teacher. Pause the video and quickly finish the worksheet. I hope everybody has finished the worksheet. For your homework, you will complete this MCQ. This is MCQ number 1 given in your textbook. So you will complete it in your homework. And my dear students, let's just quickly summarize کہ کیا کیا challenges تھے جن کا مسلمانوں کو specifically after the decline of Mughal face کرنا پڑا. There was political fragmentation. There was loss of political influence, economic hardships, social disruption, educational and cultural decline, religious intolerance and identity crisis. So my dear students, آج کے لیکچر میں ہم نے پڑھا کہ کس طریقے سے مسلمان جو ہیں ان کو مغل امپائر کے فال کے بعد جب مختلف پاورز جو ہیں انہوں نے ٹیک اوور کرنا شروع کیا سب کانٹیننٹ کو, اینڈ سب کانٹیننٹ واز فریگمنٹڈ بٹوین ڈفرنٹ پاورز اینڈ آلسو the rising British colonialism. So اس میں مسلمانوں کو بہت سے کرائسس کا سامنا کرنا پڑا which we have discussed today. اس کا کیا اس کو کس طریقے سے اس کا سولوشن
کیا بنا یا کیا اس کے لیے اسٹرگل کی گئی اس کو ختم کرنے کے لیے. وی ول ڈسکس دیٹ ان دا نیکسٹ لیکچر. اسٹے ٹیون فار دیٹ. ہیو اے گریٹ ڈے. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ.